अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू स्मार्ट वर्ड। मैं हूं आपके साथ सहर गफूर। लीडरशिप सिर्फ अथॉरिटी को नहीं कहते, बल्कि लीडरशिप नाम है अडेप्टेबिलिटी का, इनोवेशन का और डिसीजन मेकिंग पावर का। आज हम बात करेंगे कि कैसे टेक्नोलॉजी के आने से रीडिफाइन हुई है लीडरशिप, कैसे लीडरशिप स्ट्रैटेजीज ट्रांसफॉर्म हो गई हैं टेक्नोलॉजी के आने से। मेरे साथ इस टॉपिक पे बात करने के लिए मौजूद हैं रेहाना शेर। रेहाना, बहुत शुक्रिया तशरीफ़ लाने का। सहर, बहुत शुक्रिया मुझे बुलाने के लिए अपने प्रोग्राम में। यू वेलकम। रेहाना इज़ अ लीडरशिप एक्सपर्ट और इनकी काफ़ी एक्सपर्टीज़ है एज एन एग्जीक्यूटिव कोच। इनसे बातचीत करते हैं, लेकिन पहले एक वीडियो पैकेज देखिए। अब लीडरशिप सिर्फ फैसले करने या हिदायत देने का नाम नहीं रहा, बल्कि डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, इनोवेशन और अडेप्टेबिलिटी का भी तकाजा है। मसनूई ज़हानत की बदौलत फैसले ज्यादा डेटा पर मबनी और दुरुस्त हो रहे हैं। वर्क प्लेस कल्चर भी बदल चुका है। हाइब्रिड और रिमोट वर्क मॉडल्स ने लीडर्स के लिए नए चैलेंजेस खड़े किए हैं कि वो टीम को यकजा रखते हुए पैदावार और एफिशिएंसी को बरकरार रखें। इसके साथ साथ स्मार्ट टूल्स जैसे कि VR, AR, AI बेस्ड कोचिंग लीडरशिप ट्रेनिंग को ज्यादा मौसर और दिलचस्प बना रहे हैं। आलमी सर्वेस के मुताबिक कामयाब तंजीमें वही हैं जो इनोवेशन और एजिलिटी को अपनाती हैं। जी, आपने देखा कि टेक्नोलॉजी के आने से एंड पर्टिकुलरली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आने से चीज़ें काफ़ी बेहतर हो गई हैं। लीडरशिप में चीज़ें स्ट्रीमलाइन हो गई हैं। इनसे बात करते हैं मज़ीद। रेहाना, टेक्नोलॉजी की वजह से लीडरशिप जो एक कॉन्सेप्ट है ये रीडिफाइन हुआ है। चीज़ें काफ़ी एम्पलीफाइड हो गई हैं, पर्टिकुलरली AI की वजह से। तो आप इस पर क्या कहेंगी? जी सहर, बिल्कुल वेरी गुड क्वेश्चन। आई वुड से AI से फ़र्क नो डाउट बहुत बड़ा है। लाइक अगर हम अपनी सराउंडिंग में भी इवन ऑब्जर्व करें चीज़ों को, इट्स नॉट जस्ट अबाउट लीडरशिप। अगर सराउंडिंग में भी देखें तो चीज़ें बहुत ज़्यादा रीशेप हो गई हुई हैं। हर चीज़ में इनोवेशन आ गई हुई है, जिद्दत आ गई हुई है। ठीक है, तो इसी तरह से लीडरशिप की भी अगर हम बात करते हैं तो कुछ लोगों के ना जहन में एक चीज़ बैठ गई हुई है कि पता नहीं ये AI का टाइम है, डिजिटलाइजेशन हो गई हुई है एंड ऑल, तो उससे पता नहीं वो लोगों को रिप्लेस करना शुरू होगी। राइट। नहीं, ऐसा नहीं है। वो लोगों को रिप्लेस करना शुरू नहीं होगी। इनफैक्ट वो थोड़े से हमारे जो तरीक़ाकार हैं, हमारे जो वे ऑफ या स्टाइल्स हमारा जो होगा लीडरशिप का, उसको उसने रीशेप कर दिया हुआ है, which is great, I would say. I just vaguely explained in my intro कि लीडरशिप के अंदर क्या क्वालिटीज़ होती हैं, लेकिन मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि वो कौन से कंपोनेंट्स हैं एक लीडर में जो इम्पॉर्टेंट है। सेकेंडली, आज के दौर में लीडर्स किस तरह सक्सेसफुली ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं लीडरशिप स्ट्रैटेजीज। अगर हम लीडरशिप को डिफ़ाइन करें तो इसमें जैसे मैंने भी थोड़ा सा टच भी दिया कि इट्स नॉट अबाउट जस्ट पुटिंग लॉट्स ऑफ प्रेशर ऑन योर टीम्स। जी, ठीक है। आपने इनफैक्ट अपनी टीम्स को वेल प्रिपेयर करना है, और उसमें सबसे पहले चीज़ क्या आती है कि आपने उनको चांस देना है आगे आने का। ठीक है, बिल्कुल। उनके आइडियाज़ को प्रमोट करना है, एक्सेप्ट करना है, उनको इनोवेशन की तरफ लेके जाना है। एक फेलियर, अगर टीम ने कोई एक्सपेरिमेंट किया और एक फेलियर आ गई, तो एज ए लीडर यू शुड सपोर्ट देम कि कोई बात नहीं, फेलियर है तो लर्न फ्रॉम देम, नॉट डिस्करेज नहीं हो जाना। ठीक है, तो दिस इज हाउ द लीडर शुड एक्ट ड्यूरिंग ऑल दीज टाइम्स। तो दिस इज़ व्हाट आई वुड से कि या लीडर पे जो मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, उसको एक तो अपने टीम को एम्पावर करना आना चाहिए, उनको डेलीगेट करना आना चाहिए कि लाइक उनको बहुत ज़्यादा माइक्रो मैनेजमेंट नहीं होनी चाहिए। राइट। सो या दीज आर सम ऑफ द पॉइंट्स जो एक लीडर को बहुत ज़्यादा फोकस में रखने चाहिए। सो बीइंग अ लीडर, आप जब ये सस्टेनेबिलिटी का आइडिया देखते हैं या चीज़ों को अडेप्ट करना चाहते हैं, नई चीज़ों को, देन यू नीड टू चेंज थिंग्स। जो आपके नीचे लोग काम कर रहे हैं या जो पहले स्ट्रैटेजीज इम्प्लीमेंट की गई थी, अब उनको नई तरह से ट्रांसफॉर्म करना है। बिल्कुल। सो आप ये बताएं कि एक स्मार्ट अप्रोच क्या होती है और आज के दौर में एक स्मार्ट अप्रोच क्या है? क्या हम लोग टेक्नोलॉजी पे ज़्यादा डिपेंडेंट होना ये एक स्मार्ट अप्रोच है, या अगेन आई वुड से एक हाइब्रिड
किस्म का कॉन्सेप्ट लेके चलना इम्पॉर्टेंट है. राइट. अच्छा सहर, अगर हम इस चीज़ की बात करें तो आई फील लाइक कि टेक्नोलॉजी को अगर हम अडॉप्ट नहीं करेंगे ना तो ऑफ कोर्स देयर इज़ नो डाउट कि हम बहुत पीछे रह जाएंगे जी, दुनिया से बहुत पीछे रह जाएंगे. ठीक है, तो ये एक हमें एज ए ब्लेसिंग इसको एक्सेप्ट करना चाहिए. राइट. टेक्नोलॉजी जब इंट्रोड्यूस कराई है वर्ल्ड वाइड लोगों ने, तो आई एम श्योर कि इट्स अ ग्रेट स्टेप और इसको हमें अडॉप्ट करना भी आना चाहिए. ठीक है. right. और यहाँ पे लीडरशिप को अगर मैं कहूँ ना कि किस तरह से, अगर हम बात करें ना डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की बात करते हैं, तो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन इज़ नॉट अबाउट यू नो अ टेक्नोलॉजी प्रोजेक्ट जी, इट्स मोर अबाउट लीडरशिप प्रोजेक्ट. ठीक है. फॉर एग्जांपल किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में इम्प्रूवमेंट्स के साथ साथ सॉफ्टवेयर्स भी हम चेंज कर रहे होते हैं. तो जस्ट इन केस हमने एक बहुत एक्सपेंसिव किस्म का सॉफ्टवेयर परचेस कर लिया, राइट, लेकिन अगर वो लोगों ने अडाप्ट उसको सही से नहीं किया और वहाँ पे जो आपका लीडर है he has not been able to you know make their team understand कि इसको किस तरह से ऑप्ट करना है, इसको किस तरह से अडॉप्ट करना है, इस पे किस तरह से काम करना है, दैट मीन्स आपकी लीडरशिप फेल हो गई, आपका सॉफ्टवेयर फेल हो गया. ठीक है. तो वहाँ पे लीडरशिप आई थिंक प्लेज ग्रेटर रोल जी, कि अगर वो अपने लोगों को ये सिखा देता है, उनको इस तरह से शेप अप करता है टीम्स को कि दे आर यू नो मोर काइंड ऑफ गुड टू अडॉप्ट दैट काइंड ऑफ सॉफ्टवेयर है, चाहे कोई और चेंजेस आई हैं विद इन द ऑर्गेनाइजेशंस, तो चीज़ें बहुत ईजी हो जाती हैं कि जब भी कोई अनसर्टन सी चीज़ उनके सामने आती है या इवन अगर कोई टेक्नोलॉजी भी न्यू आ रही है तो उन्हें डर नहीं जाना चाहिए उससे. इनफैक्ट उसको वेलकम करना चाहिए, अपनी एफर्ट्स इनपुट करनी चाहिए एक पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ. एक पॉजिटिव, बहुत ही एविडेंट एग्जांपल है कोविड टाइम्स में एवरीबॉडी वाज शॉक्ड और वो एक ये जो रिमोट कल्चर इंट्रोड्यूस करवाया, पीपल वर नॉट रेडी अडॉप्टिंग द रिमोट कल्चर, लेकिन अल्टीमेटली लोगों ने जिन लोगों ने अडॉप्ट किया, जिन लोगों ने हाइब्रिड ट्रेंड को फॉलो किया, मुझे लगता है कि वो ज़्यादा रेजिलिएंट रहे, उनका टर्नआउट ज़्यादा बेहतर था. सो एग्जैक्टली, यू आर वेरी राइट, इट्स ऑल अबाउट द अडेप्टेबिलिटी. बिल्कुल बिल्कुल, ये 110%. तो जो अडेप्टेबल होते हैं लोग और ऑर्गेनाइजेशंस, वो फिर डेफिनेटली ग्रो करते हैं और फिर उनके लिए वो चीज़ें इतनी प्रॉब्लम भी नहीं कर रही होती कि यू नो देयर वाज अ चेंज, तो वो बहुत लाइक यू नो इन अ वेरी लाइटर वे. ठीक है, थोड़ी से वो चैलेंजेस उनको फेस करना पड़ते हैं, बट आई थिंक इट्स ऑल अबाउट चैलेंजेस एंड एक्सेप्टिंग देम विद अ पॉजिटिव एंड राइट एटीट्यूड. तो फिर ही चीज़ें ऑफ कोर्स आगे जाती हैं और उसी से ही फिर यू नो बहुत अच्छे माइलस्टोन्स आप अचीव भी करते हैं. पीपल हैव दिस मिसकंसेप्शंस कि एक लीडर के अंदर अथॉरिटेटिवनेस होनी चाहिए या उसकी जो बात है उसमें यू नो कन्विक्शन होनी चाहिए. ऑल्दो ये क्वालिटीज़ इंपॉर्टेंट है एक लीडर में, लेकिन उसके साथ कीपिंग अप विद पीपल, कीपिंग अप विद योर वर्क फोर्स, दैट इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. वेरी इंपॉर्टेंट. टेक्नोलॉजी ने इस चीज़ को कितना आसान और स्ट्रीमलाइन कर दिया है. ऐसे लोग जो ऐसे यू नो CEOs जो अपने ऑफिस में होते हैं, लेकिन उनको पता नहीं होता कि उनके एम्प्लॉयज़ क्या कर रहे हैं, उनको क्या प्रॉब्लम्स है. उनके साथ इन टच रहने में ये जो ब्रिज है, इसको कितना मिनिमाइज किया है AI ने? काफ़ी हद तक आई वुड से. जैसे हमारी अभी उस पर भी बात हो रही थी कि रिमोट या हाइब्रिड अगर उसमें जाते हैं हम, ठीक है, वर्क सेटअप में जाते हैं, तो उसमें आई वुड से कि इट्स यू नो लीडरशिप में ये चीज़ मैटर नहीं करती कि आपने हर वक्त अपनी टीम के साथ कनेक्टेड रहना है. ठीक है, इसमें कनेक्टिविटी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, कनेक्शन ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, लाइक द बॉन्ड, राइट. आपने टू सम एक्सटेंट अपनी टीम पे ट्रस्ट करना है, राइट. ठीक है, उनको इतना इनेबल करना है कि यू कैन ट्रस्ट योर पीपल, यस, राइट, बिकॉज एट द एंड ऑफ द डे व्हाट रियली मैटर्स फॉर द ऑर्गेनाइजेशन या फॉर द टीम्स क्या होता है, आउटकम्स, राइट. ठीक है. आपकी प्रोडक्टिविटी को आप यू नो स्क्रीन टाइम के साथ रिलेट नहीं कर सकते कि मेरी टीम ने अगर इतना टाइम दिया है स्क्रीन टाइम को तो दैट इज देयर प्रोडक्टिविटी या दैट इज शोइंग देयर प्रोडक्टिविटी. जी नो, इट्स गोइंग टू बी द यू नो आउटकम जो एट द एंड ऑफ द डे नजर आ रहा होता है. ठीक है, और आप हर वक्त जो है अपनी टीम पे चेक नहीं रख सकते. एक लीडर जो है, राइट, इट्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी जो एक लीडर अपनी टीम के अंदर
انکلکیٹ کرتا ہے. جی ٹھیک ہے. تو اب جب یہ سچویشن چل رہی ہے کہ ورک فرام ہوم کر رہا ہے ایک امپلائی, ٹھیک ہے, تو اس میں کیا ہوگا, زیادہ یہی ہوگا نا کہ آپ تو آؤٹ کم ہی دیکھ رہے ہوں گے, آپ ہر وقت تو ان پہ یو کانٹ کیپ این آئی آن یور امپلائیز, رائٹ. تو یہ ایک بڑی چیز میں کہوں گی کہ ایک اچھی چیز ان ٹرمز آف اس طرح سے بھی ہے کہ لوگوں میں سینس آف رسپانسبلٹی اس طرح سے بڑھ گئی ہے کہ نو میٹر کہ وہ گھر میں بھی ہیں, انہیں یہ رسپانسبلٹی ریئلائز ہو رہی ہوتی ہے کہ ہمیں ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ ریزلٹس پروڈیوس کر کے دینے ہیں. جی ٹھیک ہے. تو وہ چیز آئی تھنک دیٹس اے کائنڈ آف بلیسنگ ایز ویل فار دا لیڈرس اور فار دا پیپل ایز ویل, ریئلائزنگ کہ ٹھیک ہے ہمیں ایک فیسلٹی مل رہی ہے ورک فرام ہوم سے آپریٹ کرنے کی, تو وائی ناٹ گیو یور بیسٹ, شو یور بیسٹ ریزلٹ ٹو دا آرگنائزیشن. تو ضروری نہیں ہے کہ آپ نے ٹریول کر کے جانا ہے, آپ کی ٹریولنگ کاسٹ بچ رہی ہے, آپ کا ٹائم بچ رہا ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو پازیٹیو وے میں اگر آپ نے اپنی ٹیم میں کمیونیکیٹ کر دیا ہوا ہے تو فار شیور دے آر گوئنگ ٹو یوٹیلائز دیٹ ان اے بیسٹ پاسبل وے. ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ اپنی کانورسیشن جاری رکھتے ہیں, ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم ٹو اسمارٹ ورڈ. ہم بات کر رہے ہیں کہ کیسے ٹیکنالوجی نے لیڈرشپ کو ری ڈیفائن کیا ہے, کیسے ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن ہوئی ہے لیڈرشپ اسٹریٹجیز میں. ریحانہ ہمارے ساتھ ہے. ریحانہ, ایک ٹیکنیکلٹیز سے ذرا ہٹ کے میں آپ سے یہ سوال کرنا چاہتی ہوں کہ بینگ اے لیڈر, آپ نے جیسے ایک چیز مینشن کی تھی کہ لوگوں پر, اپنے امپلائیز پر کانفیڈینس رکھنا بہت امپورٹنٹ ہے کیونکہ وہ آپ کو بہتر ریزلٹس دیتا ہے. سو اسمارٹ اپروچ کیا ہے؟ کیا لوگوں پہ کانفیڈینس رکھنا اور ان کو اسٹیک ہولڈر بنانا آپ کے ورک کا کتنا کروشل ہو سکتا ہے ایک افیکٹو آؤٹ کم کے لیے؟ جیسے فار ایگزامپل کسی بھی کام کی اگر ہم بات نہ کریں, جنرلی بات کریں, ٹھیک ہے, ٹرسٹ از سم تھنگ, کانفیڈینس از سم تھنگ وچ ہیز ٹو بی دیئر. جب آپ ایون اگر بزنس بھی کر رہے ہیں نا, دو پارٹنرس, ٹھیک ہے, تو ان میں اگر ٹرسٹ یا کانفیڈنس نہیں ہوگا نا ایک دوسرے پہ, تو دا بزنس کانٹ ورک. Exactly, yes. It's just like that. You can't just check, آپ اپنی ایپس بھی استعمال کریں, کچھ بھی کر لیں, لیکن ہر وقت آپ وہ چیزوں کو چیک نہیں کر سکتے. Ultimately at the end of the day it's all about trust. Absolutely. تو یہاں پہ بھی یہی چیز ہے. اگر ایک لیڈر اپنی ٹیم پہ ٹرسٹ نہیں کرے گا, ہر وقت مائکرو مینجمنٹ کرتا رہے گا, تو ون تھنگ, لیڈر کی اپنی کریڈیبلٹی لوز ہو رہی ہوگی, رائٹ. اور دوسرا, ہی وڈ ناٹ بی ان اے پوزیشن ٹو ایکسیل ان ہز اون رول. وہ چھوٹے چھوٹے رولس میں ہی آلویز ہی ول بی اسٹک دیئر. یس. اپنے لیے نئے ٹاسک نہیں بنا سکے گا, اپنے لیے اونچی اپروچ پہ نہیں جا سکے گا. جب چیزیں بدل رہی ہوتی ہیں آپ کے ارد گرد, رائٹ ٹائم پہ رائٹ ڈیسیجن لینا کتنا امپورٹنٹ ہے. اور میں اے آئی کے حوالے سے یہ آپ سے جانوں گی کہ اے آئی کے آنے سے کافی چیزیں آپ ارلی پریڈکٹ کر سکتے ہیں. بہت سارے ایسے فیوچر ٹرینڈس ہیں جن کو آپ پہلے سے جان کر اپنی جو ڈیسیجنس ہیں ان کو بہتر طریقے سے کر سکتے ہیں. تو اس پر آپ کیا کہیں گی؟ یہ آپ نے بالکل صحیح کہا ہے کہ اے آئی کے آنے سے کچھ چیزیں ہیں جن کو ہم نو ڈاؤٹ پریڈکٹ کر سکتے ہیں. پریڈکشن کے علاوہ بھی اگر ہم ایفیشنسی کی بات دیکھیں, اسپیڈ کی بات دیکھیں, تو دیٹ از ون آف دا تھنگس کہ جو اے آئی کی شیپ میں ہمیں انٹروڈیوس کرائی گئی ہے. پہلے چیزیں اتنی مشکل تھی. فار ایگزامپل اگر ہم نے کوئی ایکسل شیٹ پریپیئر کرنی ہے یا کوئی اور ڈاکیومنٹ پریپیئر کرنا ہے, تو اب اتنے سارے ہمارے پاس ٹولز آ گئے ہیں, ٹھیک ہے. اگر ایک کوئک سی میٹنگ آ گئی ہے, انسرٹن سی ایک میٹنگ آ گئی ہے, اینڈ دیٹس کوائٹ ارجنٹ, اور اس کے لیے ایک لیڈر نے اپنی ٹیم کو بولنا ہے کہ مجھے یہ اسائنمنٹ آئی وانٹ دس. بالکل, ٹھیک ہے, تھوڑا سا ہمارے پاس ٹائم ہے اور اس میں آپ مجھے پریپیئر کر کے دیں. تو جو آرگنائزیشنز بہت زیادہ ایجائل ہیں, بہت زیادہ یوز ٹو ہیں ٹیکنالوجی کو یوز کرنے کے لیے, اور وہ اپنے امپلائیز کو اتنا کیپیبل بناتے بھی ہیں, ان کو انہوں نے اتنا مطلب وہ کر دیا ہوا ہے, گروم کر دیا ہوا ہے کہ دے آر ویری مچ ان ٹو دا ٹیکنالوجی. ان کے لیے یہ چند سیکنڈ کا کام ہوتا ہے. وہی رپورٹس جو پہلے گھنٹوں لے رہی ہوتی تھی, ناؤ دیٹ ٹیکس آئی مین فیو منٹس, رائٹ. تو اب جیسے جیسے اے آئی ہماری زندگیوں میں بہت زیادہ
پروگریس کرتا جا رہا ہے یا ہماری زندگیوں کا پارٹ بنتا چلا جا رہا ہے, اسی طرح سے ہمارے جو لوگ ہیں وہ بھی اس کو اڈاپٹ کرنا شروع ہو گئے ہیں. بٹ دین اگین آئی وڈ سے کہ ابھی دیر از لاٹس آف روم فار امپروومنٹ. ہمیں ابھی اس سائڈ پہ جانے میں بہت ساری چیزوں کو اڈاپٹ کرنا سیکھنا ہوگا. آپ کیا دیکھتی ہیں کہ کون سے ایسے چیلنجز ہیں جو ہمیں روکتے ہیں, جو ایز اے بیریئر ایکٹ کرتے ہیں ہمیں پروگریس کی طرف جانے سے یا ایک ٹیکنالوجیکل ڈریون ایرا کو اڈاپٹ کرنے سے, کیونکہ مائنڈ سیٹ بھی کاؤنٹ کرتا ہے اور اس کے بعد ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ انفراسٹرکچر کی کتنی کنٹریبیوشن ہے اس میں. رائٹ. سو سحر, ایز یو پوائنٹڈ آؤٹ, مائنڈ سیٹ ہمارا جو یہاں پہ سب سے بڑا بیریئر مجھے نظر آتا ہے, دیٹ از مائنڈ سیٹ. رائٹ. ٹھیک ہے. تو دوسری چیز جو ہے, ہم لرننگ میں ایز کمپیئر ٹو ادر کنٹریز ابھی لائک یو نو وی آر اے اسٹیپ بیہائنڈ. جی. تو مجھے لگتا ہے کہ ہمیں مائنڈ سیٹ چینج کرنے کی بہت ضرورت ہے. جب تک ہمارا مائنڈ سیٹ چینج نہیں ہوگا ہم آگے نہیں بڑھ سکیں گے. ہم چیزوں کو اس طرح سے لے کے نہیں چل سکیں گے جس طرح سے کہ نیڈ ہے آج کے دور میں چیز ان کو لائک اے آئی کو اڈاپٹ کرنے کی یا ٹیکنالوجی کو اڈاپٹ کرنے کی. تو آئی فیل لائک پھر اگین دس از دا رسپانسبلٹی آف دا لیڈر اور دا مینجمنٹ. ٹھیک ہے, کہ وہ کس طرح سے اپنی ٹیم کو گروم کر رہا ہے, کس طرح سے لے کے چل رہا ہے, کس طرح سے انہیں شیپ کر رہا ہے. رائٹ. تو جب تک وہ ان کے مائنڈ سیٹ پہ کام نہیں کرے گا, ان کو وہ انوویشنس کے موقع نہیں دے گا, تب تک I feel like this barrier is, you know, one of the biggest barriers. So talking about strategies اور interaction کی جب بات کریں leaders with their employees, empathy بہت important ایک element ہے. And I think empathy is the only element جو ہم لوگ machines سے یا technology سے نہیں لے سکتے. Yeah, that's true. So I guess یہ ایک بڑا debatable topic ہے. آپ کا کیا کہنا ہے کہ کیا آنے والے وقت میں کیا ہم لوگ empathy کے لیے بھی ٹیکنالوجی پر rely کریں گے یا یہ irreplaceable چیز ہے؟ جی سحر, آئی وڈ سے کہ ٹیکنالوجی جہاں اتنی پروگریس کر گئی ہے وہاں نو ڈاؤٹ یہ چیزیں بھی ہم کچھ حد تک تو پارٹ بنا چکے ہیں اس کا. جیسے کہ فار ایگزامپل اگر میں کوچنگ کی بات کروں تو پہلے تھا کہ صرف دیر ور ہیومنس ہو کوڈ کوچ پیپل. ٹھیک ہے. ناؤ ہم نے روبوٹس کو کرا دیا ہوا انٹروڈیوس ان کوچنگ ایز ویل. ٹھیک ہے. بٹ دین اگین آئی فیل لائک کہ empathy is something which is, you know, within a human more as compared to robots. ٹھیک ہے. تو empathy ایک ایسا ایلیمنٹ ہے جو کہ لیڈرشپ کی is one of the qualities. جی. ٹھیک ہے. اب جیسے فار ایگزامپل میں آپ کے سامنے بیٹھی ہوں, رائٹ, the connection that we both feel with each other, the bond that we feel each other, the presence that we feel, I don't think so کہ وہ مجھے ایک روبوٹ جو میرے سامنے بیٹھا ہوگا تو اس سے مل رہی ہوگی وہ انرجی, وہ یو نو پازیٹیو وائبس, اور ایون ایف دیر آر نیگیٹو وائبس ایز ویل. ٹھیک ہے. تو آئی فیل لائک کہ اسی طرح سے ایمپتھی بھی ہے اور اسی طرح سے ہیومن اور ٹیکنالوجی میں ڈفرینس ہے. تو آئی فیل لائک یس دس ڈفرینس از گوئنگ ٹو بی دیر. جو ایمپتھی کا فیکٹر آپ ایک ہیومن سے گین کر سکتے ہیں, ٹیکنالوجی از کانٹ بیٹ دیٹ. For sure, yeah. So Rehana, to sum up all this, I would ask you, آج کے ٹائمس میں ایگزیکٹو کوچنگ کتنی crucial ہے سب کے لیے, اور if this is important, so I would ask you why this is important. اب جب کہ لیڈرز پہ اس قدر پریشر ہے, like you know there was time کہ there was pressure as well, لیکن اب کا اگر ہم ٹائم دیکھیں when there is lots of you know کمپٹیشن, ٹیکنالوجی بہت زیادہ جیسے کہ اب ہماری لائفس کا پارٹ بنتی جا رہی ہے. ایوری ادر ڈے وی آر فیسنگ اے نیو تھنگ. ایبسلیوٹلی. تو اس سے بھی پریشر ہمارا جو لیڈر ہے یا ہمارے جو لوگوں پہ وہ بڑھتا چلا جا رہا ہے, اور اس سے ہو کیا رہا ہے کہ کوچنگ کی نیڈ بھی اتنی ہی بڑھتی جا رہی ہے, وہ ریڈیوس نہیں ہو رہی, وہ اور زیادہ بڑھتی جا رہی ہے. وائی؟ بیکاز آف کورس ایگزیکٹو کوچنگ سے پھر جو آپ کو سیلف ریفلیکشنز ملتے ہیں, سیلف اویئرنیس ملتی ہے, جو آپ کو اپنے اندر کا ٹیلنٹ نکل کے باہر آتا ہے. بالکل. ٹھیک ہے. وہ ایک الگ ہی چیز ہے.
आई थिंक एक लीडर है या एक इंसान जो लीडरशिप करना चाहता है, उसमें आना चाहता है, उसके लिए क्लैरिटी आ जाती है, बिल्कुल, उसके लिए एक डायरेक्शन सेट हो जाती है. बिल्कुल, बिल्कुल. सो आई गेस प्रोफेशनल स्टडीज एंड प्रोफेशनल कोर्सेज एंड इवन कोचिंग इज हमेशा से इम्पॉर्टेंट रहती है और हमेशा रहेगी. बिल्कुल. और दूसरी चीज़ आई वुड लाइक टू मेंशन हियर कि उसको एक ना सेफ स्पेस, एक लीडर को एक सेफ स्पेस अपने लिए मिल जाती है वेयर ही कैन say it out loud. Right. उसको कोई खौफ नहीं होता कि this person is going to judge me. ठीक है, मैं जो भी चीज़ कह रहा हूँ, मुझे जो भी challenges face करना पड़ रहे हैं, this person is going to judge me for that. Yes. So he can be very open about that. वो अपनी चीज़ें और अपने challenges खुल के अपने कोच के सामने रखता है. उससे क्या होता है कि उसके जो inner blocks होते हैं, वो open हो रहे होते हैं. बिल्कुल. And that's how he gets to know about his potential more. اور اسی سے پھر اس کی جو گوئنگ فارورڈ روڈ میپس ہیں وہ کلیئر اور ڈائریکشنس جو ہیں وہ ویل ڈیفائنڈ ہو جاتی ہیں اینڈ دیٹس ہاؤ ہی کین لیڈ ان مور میچور اینڈ بیٹر وے. ڈیفینیٹلی. اینڈ جنرلی جب بھی ہم اوپن اپ ہوتے ہیں نیو لرننگس میں تو ہر ایک کو فائدہ ہوتا ہے. تھینک یو سو مچ فار بینگ ہیئر ریحانہ, اور آپ نے جو انسائٹس شیئر کیں نیو لیڈرشپ اسٹریٹجیز کے بارے میں اور ٹیک ڈریون اسٹریٹجیز کے بارے میں, آئی تھنک ہمارے آڈینس کو بہت ویلیوبل انفارمیشن ملی ہوگی. جی آپ نے دیکھا کہ اوور آل لیڈرشپ بالکل ری ڈیفائن ہو چکی ہے ٹیکنالوجی کے آنے سے. اے آئی کی وجہ سے کافی چیزیں ایمپلیفائی ہو گئی ہیں, اور بینگ اے لیڈر یہ چیزیں سیکھنا بہت امپورٹنٹ ہے. رائٹ ڈائریکشن میں جانا اور ایک لیڈرشپ کا کانسیپٹ بہتر طریقے سے سمجھنا آپ کو ایک اچھا فیڈ بیک لے کے آ سکتا ہے آپ کی لائف میں, آپ کے ورک میں. اگلے ہفتے پھر ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک, ایک نئے گیسٹ کے ساتھ. سوشل میڈیا ہینڈلز آپ دیکھ رہے ہوں گے, آپ اپنا فیڈ بیک شیئر کر سکتے ہیں, کوئی میسج بھی دے سکتے ہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویک. اللہ حافظ.